इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। यहाँ पर एक छोटा सा वाकया बयान करना चाहूंगी कि एक गवर्नमेंट ऑफिसर था, उसकी ट्रांसफर हुई लाहौर से कराची, तो रेल कार से उसको जाना था। तो स्टेशन पहुंचा, टिकट खरीदा, गाड़ी जिस लाइन पे खड़ी थी वहां उसको पहुंचने के लिए सामान खुद उठा के जाना मुश्किल था, तो उसने एक कुल्ली ले लिया, वो रिपोर्टर होता है, और उसे कहा कि मेरा ये सामान मेरे साथ वो फला गाड़ी तक पहुंचा दो। उसने सामान और उसके पीछे पीछे हो लिया। रश बहुत था, वो शख्स खुद तो किसी तरह बचा के निकल के गाड़ी तक पहुंच गया। एक कुल्ली जो सामान से लदा हुआ था या उसके साथ जो भी था वो वहां नहीं पहुंच पाया। अब हुआ ये कि इतनी देर में गाड़ी के चलने के लिए विसल हो गई, अब उस शख्स की ट्रेन मिस हो गई। अब अगर वो उस पे जाता तो सामान पीछे रह जाता, और अगर रुकता है तो ट्रेन जाती। बहरहाल उसने ट्रेन को जाने दिया। अफसोस तो उसको बहुत हुआ। आप खुद सोचिए कि अगर किसी की वजह से आपका प्लेन मिस हो जाए या गाड़ी मिस हो जाए या किसी चीज का कोई चांस मिस हो जाए तो आपकी कैफियत क्या हो। उस गुस्से को याद कर लीजिए। बहरहाल उस शख्स को गुस्सा तो बहुत हुआ, बहुत गुस्सा आया। अब हुआ ये कि जब गाड़ी चली गई तो लोग भी छट गए, तो वो बेचारा पसीने से शराबूर कुली जो था वो वहां पहुंच गया, और उसके चेहरे पर निहायत अफसोस और शर्मिंदगी के आसार थे। वो कहने लगा, मुझे माफ कर दे, मैंने वक्त पे पहुंचने की बहुत कोशिश की, लेकिन भीड़ ज्यादा होने की वजह से मैं नहीं पहुंच सका। अब ये साहब गुस्से में तो बहुत थे, लेकिन सोचने लगे कि गाड़ी तो वैसे ही चली गई, मिस हो गई है। अब अगर मैं कुल्ली को कत्ल भी कर दूं तो गाड़ी वापस नहीं आएगी, मैं जा तो सकता नहीं, लिहाजा गुस्सा आने का तो कोई फायदा नहीं। कोई बात नहीं, अल्लाह को ऐसे ही मंजूर था, ऐसे ही होना था, और अल्लाह की मर्जी के आगे इंसान क्या कर सकता है। चलो आज नहीं कल चला जाऊंगा। तो ये सोचते ही उसने प्यार से मुस्कुरा के कुल्ली को कहा, कोई बात नहीं। अब ये बात सुनते ही कि एक ऑफिसर जो है वो कह रहा है कोई बात नहीं, ट्रेन मिस कर दी, कोई बात नहीं, और जवाब मुस्कुरा भी रहा है, तो उसके चेहरे पर एक बशाशत सी आ गई, उसकी चमक आ गई उसकी आंखों में। उसने सामान उठाकर कहा, लाए मैं आपका सामान उठा लेता हूँ और करीबी रेस्ट हाउस में आपको पहुंचा देता। बहरहाल वो सामान लेकर आया, उसने सामान रखा। अब इस शख्स को पता था कि इस शख्स ने कल इसी वक्त ट्रेन पर जाना है। अगले दिन उसने क्या किया कि वक्त से पहले उनकी बुकिंग करवा दी ट्रेन की, और सामान लेने के लिए आ गया, और सामान उठाया और प्लेटफॉर्म पे आ गया। अब जब प्लेटफॉर्म पे आया तो साहब ने कुछ पैसे देना चाहे, तो कुली ने कहा कि मैं हरगिज भी पैसे नहीं लूंगा, मेरी गलती की वजह से आपकी ट्रेन मिस हुई थी, मैंने बड़ी कोशिश की कि यानी कि आपके उस नुकसान का कुछ बदला दे सकूं, तो मैं ना टिकट के पैसे लूंगा और ना ही सामान उठाने के, बस ये मेरी तरफ से आपके लिए गिफ्ट है। अब वो शख्स भी बहुत मुस्लिम थे कि कम से कम ये शख्स ट्रेन का किराया तो ले ले, अगर सामान उठाने का नहीं भी उजरत देता। तो उसने कहा कि नहीं, मुझे आपसे कुछ नहीं लेना, आप अगर मुझे कुछ नहीं देंगे तो मुझे ज्यादा खुशी होगी, यानी वो मेरी गिल्ट अंदर से खत्म हो जाएगी कि मेरी वजह से आपको तकलीफ है। बहरहाल कुली ने उनको गाड़ी में बिठाया और खुद खिड़की के पास बाहर आकर खड़ा हो गया, गपशप लगाने लगा और बातें करने लगा, और बहुत एहसानमंद नजरों से बार बार वो देख रहे थे वो शख्स उसको, यानी वो भी मोहब्बत से देख रहे थे। गाड़ी स्टार्ट हुई तो वो भी साथ आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ बातें करता रहा, और फिर जब गाड़ी नजरों से ओझल होने की तो बहुत मोहब्बत से उसने हाथ हिलाकर उनको सी याद किया। वो उस कुली की निगाहों में ऐसी मोहब्बत और ऐसी चाहत और ऐसा मान था कि वो कहते कि ऐसा तो आज तक मुझे किसी अपने अजीज रिश्तेदार ने भी नहीं खुदा हाफिज कहा कि इतनी मोहब्बत। बहरहाल ट्रेन चली गई तो कुली ने कहा कि अच्छा मैं जरा नाश्ता कर लूं। तो नाश्ते के लिए जब उसने जेब में पैसे डाले तो 3,000 रुपए वहां। सोचा कि ये क्या। तो हुआ ये कि वो बातचीत के दौरान गैर महसूस तरीके से उन्होंने वो पैसे किसी तरह उसकी जेब में डाल दिए। और देखिए कि उस कुली में गरीब इंसान था, आसमान की तरफ निगाह उठाई, हाथ उठाए और उस साहब के लिए बहुत सी दुआ दी और अल्लाह का शुक्र अदा किया। और फिर इन साहब ने 20 साल बाद अपनी डायरी निकाली तो उसमें उन्होंने लिखा हुआ पाया कि कुली की वजह से लेट होने का जो गम था वो तो रात को ही खत्म हो गया, लेकिन उसकी मोहब्बत भरी अलविदाई नजर आज 20 साल गुजर जाने के बाद भी मेरे दिल को ठंडा कर देती। यानी वो निगाहों की मोहब्बत, मुझे ट्रेन लेट होने का गम और अफसोस नहीं, अफसोस इस बात का कि मैं एक मोहब्बत करने वाला इंसान वहां छोड़ आया। अब देखिए कि ये बंदा गालियां देकर भी अपना गुस्सा निकाल सकता था, और उसका गुस्सा शायद बजा भी होता और कुल्ली सुन के चला जाता, और वो भी बेचारा दिल बुरा करके, एक तो ये लेट होने का गम और ऊपर से गालियों का। लेकिन उस शख्स ने जो माफ किया तो माफ करने का नतीजा क्या निकला।
کلی بھی خوش، صاحب بھی خوش، اور دونوں ایک دوسرے کو دعائیں دے رہے ہیں. تو یہی سچویشن ہمارے ساتھ بھی کہیں نہ کہیں پیش آتی رہتی. بعض چیزیں ایسی ہو جاتی ہیں کہ جن کو ہم ساری زندگی پہ لگا کے الٹا نہیں سکتے. ویسے بچے سے برتن ٹوٹ گیا، بعض اوقات بہت ہی آپ کو کوئی عزیز پیاری چیز ٹوٹ جاتی، اس وقت اپنے آپ کو کنٹرول کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. لیکن میں نے خود پرسنلی اس کا تجربہ کیا کہ جب میری کسی ہیلپر سے کبھی کچن میں کوئی برتن ٹوٹا یا کوئی اور نقصان ہوا تو میں نے اپنے سے وعدہ کیا ہوا تھا کہ نقصان جو ہو گیا وہ واپس نہیں آ سکتا، اور بعض اوقات ایسے لوگوں کے ہاتھوں نقصان ہوتا ہے کہ وہ بیچارے اس کو بھر بھی نہیں سکتے. میں اس پر غصہ نہیں کروں، اور یقین مانے کہ غصہ آنے کے باوجود جب میں نے اس پر کنٹرول کیا تو اس معاف کرنے اور اس مسکرانے سے اس شخص کے کام کرنے کی رفتار اور خیر خواہی اور محبت اور جان ماری کئی گنا بڑھ گئی. وفاداری، عید آ رہی ہے گھر نہیں جا رہی، نہیں آپ کے ساتھ عید کرنی. حج سے واپس آئی ہیں، نہیں آپ سفر پہ جا رہی ہیں، میں پہلے گھر نہیں جاؤں گی، آپ کے ساتھ یہ ویک گزاروں گی. حج سے آتے ہیں تو آپ دیکھیے دل ہوتا ہے جلدی سے سب کو ملے. وہ بچی پورا ایک ہفتہ میرے ساتھ رہ کر پھر گھر گئی. یہ محبت کہاں سے آئی؟ اگر ایک دوسرے کو ہر وقت سکولڈ کرتے رہے، غلطیاں تو ہر دم ہم سے بھی ہوتی ہیں، ان سے بھی ہوتی ہیں، اور چھوٹی چھوٹی بات پہ جرا کرتے رہے اور بحث کرتے رہے اور چھوٹی چھوٹی چیزوں میں انٹرفیئر کرتے رہے، تو آپ خود سوچئے کہ یہ محبتیں تو نہیں ملتی نا، یہ وفاداریاں تو نہیں ملتی، یہ کسی کی خیر خواہی تو نہیں ملتی. مشکل وقت میں کوئی ایسے ہی تو نہیں کام آ جاتا. اور وہ جو برتن ٹوٹ چکے ہوتے یاد بھی نہیں، پتہ نہیں کون کون سا ٹوٹا تھا، اس سے بہتر آ جاتے، اس سے اچھی چیزیں آ جاتی. ہوتا یہ ہے کہ انسانوں کی بجائے چیزوں سے ہماری ایموشنل اٹیچمنٹ زیادہ ہوتی ہے. او یہ فلاں چیز تو میرے فلاں موقع پر شادی پہ کسی نے گفٹ کی تھی تو میرے بڑی عزیز تھی، خواہ اس کی دھیلے بھرا کچھ بھی قیمت نہ ہو، بس صرف ایموشنل اٹیچمنٹ. کوئی چھوٹی سی چیز سنبھال کے رکھ لیں گے، کچھ اس کا کام نہیں ہمارے پاس رہنے کا، اسے ہم نے کوئی استعمال نہیں کر. اس یادگاریں رکھی ہوئی ہیں، ایک یادگار یہاں لٹک رہی ہے، ایک وہاں لٹک رہی ہے، ایک وہاں لٹک رہی ہے. جنگ سے گھر بھرا ہوا ہے، جگہ گھیری ہوئی ہے، لیکن ہم ہے کہ اپنے دلوں سے ان چیزوں کی، مادی چیزوں کی محبت نکال ہی نہیں پا رہے. نتیجہ کیا ہے؟ انسانوں کی محبت ہی ختم ہو کے رہ گئی، جگہ ہی نہیں انسانوں کی محبت کی. تو ہمیں فیصلہ کرنا ہوگا. ایک معصوم بچہ، اپنے بچے جب غلطی کرتے، کوئی چیز خراب کر دیتے، کوئی توڑ دیتے، کچھ گڑبڑ کر دیتے، تو رک کے ضرور سوچا کرے کہ کیا ان کو مار کے یا ان کو ڈانٹ کے یا ان کے ساتھ سخت چیخ چلا کے یا کچھ بھی کر کے کیا وہ سب کچھ واپس ہو جائے گا؟ نہیں. جتنی بھی بڑی غلطی آپ بازو کہتے تھے نا، آپ کو کوئی بتا دیتا ہے آپ کا بچہ یہ غلطی کر کے آ رہا ہے، یہ ایکسیڈنٹ کر کے آ رہا ہے. اب وہ بیچارہ ایکسیڈنٹ کے بعد ایک انسان ایک ڈرامے سے گزرتا ہے، غلطی ہے اس کی، لیکن اس کو ایک سہارے کی ضرورت ہے، اس وقت اس کو کنسول کرنے کی ضرورت ہے. لیکن ہم اس کو غصے میں بھر جاتے، آئے تو صحیح میں اس کی خبر لیتی، نہیں شکر کرتے جان بچ گئی اس کی. اور پھر اس کو سکھانے کے لیے اس وقت جذباتی انداز اختیار کرنے سے کچھ فائدہ نہیں. آپ پہلے خود ٹھنڈے ہو جائیے، اپنا غم بلائیے، اپنا غصہ کم کیجیے، اور اس کے بعد آپ سوال کیجیے کیا ہوا تھا. سب سے پہلے تو کہ چلے شکر ہے جان بچ گئی، اللہ کا شکر، کوئی بات نہیں، چیزیں آنی جانی، اللہ اور دے دے گا، اس میں بھی کوئی خیر تھی، اللہ تعالیٰ اس سے بھی کوئی سبق سکھانا چاہتا ہے. پھر جب تھوڑا سا نارمل ہو حالت، پھر آپ پوچھیے کہ ہوا کیا تھا، تاکہ وہ شخص سوچنا شروع کرے غلطی کہاں تھی، کیوں، تاکہ آئندہ اس غلطی سے بچ سکے. آپ کے چیخنے داڑنے، غصہ کرنے، برا بھلا کہنے سے اس کو موقع نہیں ملے گا کہ وہ اپنی غلطی کی اصلاح کے لیے کچھ سوچ سکے. اس کو سوچنے کا موقع دیجیے، اس پہ ٹرسٹ کیجیے، اس کو یہ کہنے کا موقع دیجیے کہ میری ماں مجھے بلیو کرتی، مجھ پر اعتماد کرتی، اور غلطیاں بھی ہو سکتی.